दोस्तों, आज माह रमज़ान की पहली जुमेरात है, जिसको 9 चंदी जुमेरात भी कहा जाता है। कहते हैं जो शख्स रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को 9 चंदी जुमेरात को ये तस्बीह सिर्फ 3 बार पढ़ लेता है, अल्लाह पाक पूरे साल के दिन फेर देते हैं, उसके सारे नसीब खुल जाते हैं। अल्लाह वालों, रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात का दिन फजीलत और बरकत वाला दिन है, और ये दिन जब रमज़ान के महीने में आ जाता है तो इसकी कदर व कीमत पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। आज 3 रमज़ानुल मुबारक जुमेरात के दिन अपनी तमाम दुखियारी बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसको आपने सिर्फ हाथ की उंगलियों के ऊपर पढ़ लेना है, तस्बीह के दानों पर पढ़ लेना है, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह 3 बार पढ़ते साथ ही आप तो क्या, आपके घर वालों के हालात भी बदल जाएंगे। अल्लाह वालों, इस वजीफे की फजीलत व बरकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को 9 चंदी जुमेरात को एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, ऐसी जिंदगी जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, एक ऐसी जिंदगी जिसमें तंगदस्तियों का, गुर्बतों का, फाकों का, परेशानियों का हमेशा हमेशा के लिए खातिमा हो जाए, तो रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को 9 चंदी जुमेरात के दिन ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ने की देर है। 3 बार पढ़ते साथ ही आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी, आपके घर के हालात बदल जाएंगे। अल्लाह वालों, आप में से जो कोई कर्जदार है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ ले। कर्ज एक ऐसी बला है कि जिस किसी के साथ कर्ज चिमट जाता है तो फिर कब्र तक साथ नहीं छोड़ता, लेकिन जब कोई बंदा रब से मांगता है फिर गैब से ऐसी मदद आती है कि करोड़ों का कर्ज भी कब और कैसे उतरता है बंदे को समझ ही नहीं आती। इसी तरह अगर बेटियां जवान हैं, रिश्ते नहीं हो रहे, आप में से वो बेटियां खुद पढ़ लें तो बेहतरीन है, नहीं तो माँ बाप भी पढ़ सकते हैं। सिर्फ 3 बार पढ़ते साथ ही बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा हो जाएंगे, और वो रिश्ता जिसके लिए आप कई सालों से परेशान बैठे हैं, वो रिश्ता खुद चल के आपके घर तक आएगा। इसके अलावा अगर कोई बेरोजगार है, रोजगार के लिए पढ़ ले, अपने कारोबार में उरूज और तरक्की और कामयाबी के लिए पढ़ ले। आप बे औलाद हैं, नरीना औलाद के लिए पढ़ लें, औलाद की नेमत से मालामाल होना चाहते हैं तो रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को 9 चंदी जुमेरात के दिन का ये खास वजीफा सिर्फ एक बार मेरे कहने पर करके देखिएगा। वो जो आप कई सालों से ख्वाब है, सालों से आपकी जो हाजत है पूरा होने का नाम नहीं ले रही, आज सिर्फ एक बार ये वजीफा पढ़ने से फौरी तौर पर आपके हालात बदल जाएंगे। ये वजीफा करने से आपके हालात एक दिन में बदल जाएंगे। सबसे इज्जत वाला, रब को राजी करने वाला रब्बे करीम का ये खास अमल आपके हवाले करने जा रहा हूं। अगर कोई बंदा खुली आंखों से रब के कामलात को, मोजज़ात को देखना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, मोहताजी से, गुर्बत से, परेशानियों से छुटकारा चाहता है, तो आप रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को 9 चंदी जुमेरात के दिन किसी भी वक्त ये वजीफा सिर्फ 3 बार पढ़ के देखिएगा। हर किसी को इजाजत आम है, हर कोई पढ़ सकता है। अल्लाह वालों, एक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब में इंसान बीज बोता है, शबान में उसकी पलाई करता है, और रमजान में उस बीज की फसल काटता है, यानी इनामात से नवाजा जाता है। अब जो बंदा इनामात हासिल करना चाहता है, जो अल्लाह पाक की जात को राजी करना चाहता है, जो रमज़ानुल मुबारक के महीने में माला माल होना चाहता है, तो फिर वो रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को, 9 चंदी जुमेरात को ये वजीफा हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार पढ़ ले। अल्लाह पाक की जाती नाम की ये तस्बीह है। अल्लाह पाक की जात इस तरह राजी होगी, इस तरह आपको इनामात से नवाजेगी कि आपके पूरे साल रिश्तेदार जो है वो हैरान होकर देखेंगे। अगर तो आप रमज़ानुल मुबारक के महीने में रिस्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप लोग रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को, 9 चंदी जुमेरात को ये वजीफा जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊं उस तरह से हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 3 बार पढ़ लीजिएगा। 3 बार ये वजीफा
पढ़ने से आपके घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। जो शख्स इस बात को पसंद करता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरे खानदान में से उसकी इज्जत को आम कर दें, इसको इज्जत के आला मकाम पर फाइज फरमा दे, तो इसके लिए ज़रूरी है रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को, 9 चंदी जुमेरात को, ये वजीफ़ा हाथों की उंगलियों पर सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ लेना। अगर आप लोग रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात के दिन 80,000 हाजत भी लेकर बैठेंगे तो इंशाअल्लाह वो भी पूरी हो जाएंगी। अल्लाह वालों, रमज़ानुल मुबारक की ये पहली जुमेरात के दिन अगर 800 करोड़ भी मांगोगे तो रब की ज़ात आपके मुकद्दर में लिख देगी, क्योंकि इसी महीने में नसीब और तकदीर को बदला जाता है। अगर आप भी अपने मुकद्दर के सितारे को चमकवाना चाहते हैं, अगर आप भी रमज़ान के महीने में इनामात से झोलियां भरना चाहते हैं, रमज़ान की बहारों रहमतों बरकतों से मालामाल होना चाहते हैं, तो रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात के दिन ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लेना। दुकान दफ्तर कारोबार जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है, आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। 3 बार पढ़ने के बाद आपको दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। आज का वजीफा मेरा उन बहनों बेटियों माओ बुजुर्गों के लिए है जो रमज़ानुल मुबारक के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अल्लाह वालों, जिसने रजब को शबान के महीने को लापरवाही में गुजार दिया, अल्लाह वालों, वो रमज़ानुल मुबारक का एक एक लम्हा कबूलियत का लम्हा है। एक एक घड़ी रब्बे करीम से झोलियां भरने की घड़ियां हैं। इस महीने में एक रात शब कदर की रात आती है, जिस रात में मांगने वाले को नवाज दिया जाता है, हर हाजत पूरी कर दी जाती है। शब कदर की रात 1000 महीनों से अफजल है। अल्लाह पाक ने हमारे ऊपर कितने एहसानात फरमाए, क्या इस रब्बे करीम का शुक्र अदा करना हम पर फर्ज नहीं? क्या उस रब्बे करीम के लिए इबादत करना, जिक्र व अस्कार के जरिए अपने रब को मनाना, क्या ये हमारा फर्ज नहीं? क्या रब को इस बात की वो नहीं कि मेरा बंदा जिस पर मैंने इतने एहसानात करे वो बंदा मेरी इबादत करे, मेरा शुक्र गुजार रहे? अगर कोई बंदा शुक्र गुजार रहता है तो फिर अल्लाह पाक भी उसको पसंद करता है। अल्लाह वालों, आज अभी मौका है, अभी भी जिंदगी मोहलत दे रही है, जिंदगी अभी भी आपको मौका दे रही है, वरना आप लोग अपने इर्द गिर्द देख लें, जो लोग पिछले साल तक जिंदा थे आज वो लोग हमारे दरमियान जिंदा नहीं है। और हमें पिछले साल इस बात को अपने गुमान में रखना चाहिए कि हमें गुमान तक नहीं था कि ये शख्स जो आज हमारे साथ इफ्तारी कर रहा है वो 2024 में हमारे दरमियान नहीं होगा। अल्लाह वालों, जिंदगी को मौत से पहले गनीमत जान दो। अगर आप लोग अभी अपनी जिंदगी की कदर कर लोगे और अल्लाह पाक की जात को राजी कर लोगे तो फिर आपको जन्नत में आला मकाम मिलेगा, वरना जहन्नम हमारे मुकद्दर में आ जाएगी। रमज़ानुल मुबारक का महीना है, मौका दे रहा है कि अल्लाह पाक की जात को राजी कर लो, अपने सगीरा कबीरा गुनाहों की सच्ची तौबा कर लो और आज अज़म कर लो कि आज के बाद कभी गुनाह जैसे दलदल में नहीं फंसोगे। अल्लाह वालों, अब रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात है, 9 चंदी जुमेरात के दिन का ये वजीफा आपने किसी सूरत नहीं छोड़ना। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात आ जाए, 9 चंदी जुमेरात का दिन आ जाए, आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, आप जोहर असर मगरिब इशा तहज्जुद तरावी किसी भी नमाज के बाद पढ़ने की आप सबको मुकम्मल इजाज़त है। लेकिन आप इस वजीफे को किसी सूरत नहीं छोड़ना, क्योंकि ये मौका साल में एक बार आता है और ये रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात का दिन है। अगर आपकी लापरवाही, कोताही या गलती से ये गफलत से गुजर गई तो पूरा साल इसका इंतजार करना पड़ेगा। बाद में ये कहने से बेहतर है कि काश मैं इस वजीफे को रमज़ानुल मुबारक की पहली जुमेरात को, 9 चंदी जुमेरात को ये वजीफा पढ़ लेता। इससे बेहतर है कि आज वक्त है, आज मौका है, आज रब से अपनी हर बात मनवाने का मौका है। खुदारा सिर्फ 3 बार आप लोगों ने इस कुरानी सूरत को बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है।
رمضان المبارک کے مہینے میں تو لوگوں کو بن مانگے مل رہا ہے، رمضان کے مہینے میں فقیروں کو بادشاہت عطا ہو رہی ہے، تو پھر کیوں نہ ہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں، اور پھر کیوں نہ ہم رب کریم سے ہاتھ اٹھا کر مانگ لیں۔ آج کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ میں سے میری یہ گزارش ہے، اگر آپ کی کوئی ایسی حاجت ہے جو ساری عمر نہ پوری ہو سکی، وہ آج یہ وظیفہ 3 بار پڑھنے سے پوری ہو جائے گی۔ اس لیے آج رب کریم سے مانگتے وقت ہچکچانا نہیں۔ آج آپ نے رمضان المبارک کی پہلی جمعرات کے دن یہ وظیفہ پڑھتے دوران اپنے اس مقصد کو، اس خواہش کو رب کریم سے مانگنا ہے جو آپ کو ناممکن لگتی ہے۔ آپ کی ناممکن حاجات بھی رب کی صرف ایک کن کی محتاج ہے، اور جس کے حق میں رب کی ذات ایک بار کن فرما دیتی ہے، پھر اس کو دوبارہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ اس مشکل وقت میں، مہنگائی کے دور میں، بڑے بڑے اخراجات کے باوجود بھی رب کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، تو یہ وظیفہ پڑھیے گا، کیونکہ یہ وظیفہ پڑھنے سے آپ رب کو راضی کریں گے، رب سے مانگیں گے، اور جب کامیابی رب کی طرف سے آتی ہے، یہ مہنگائی، یہ دنیاوی مشکلات، پریشانیاں غیب سے ختم ہو جاتی ہیں۔ غیبی فرشتے رزق اور دولت لے کر آپ کے قدموں میں حاضر ہو جائیں گے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کرا، خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیوں سے ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب رمضان المبارک کی پہلی جمعرات کا پورا دن موجود ہے، پوری رات موجود ہے۔ آپ کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ پر یہ وظیفہ، یہ عمل بآسانی پڑھ سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے؟ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس سے پہلے توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ میری بہت سی بہنیں، مائیں، بیٹیاں، بزرگ ابھی تک ویڈیو کو اسکپ اور کاٹ کاٹ کر دیکھ رہی ہوں، لیکن یہ رمضان المبارک کی پہلی جمعرات کا دن ہے، 9 چندی جمعرات کا خاص عمل ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، بہت خاص ہے۔ آپ کی ویڈیو اسکپ کرنے سے اگر کوئی وظیفے کا خاص حصہ چھوٹ گیا تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا، اور یہ وقت اگر ہاتھ سے نکل گیا تو پھر 1 سال بعد ہی آپ کی قسمت میں یہ وقت آئے گا۔ اللہ والوں، رمضان المبارک کی پہلی جمعرات کی خاص دعا میں حصہ ضرور ڈالیں، آمین ضرور بولیے گا۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تیری ذات سب سے عظیم ہے۔ میرے مولا، تجھے اس پیارے ماہ مبارک کا واسطہ، تجھے اس رمضان کریم کا واسطہ، میرے مولا ہماری تمام دکھ درد پریشانیوں کو دور فرما۔ میرے مولا ہم سب مسلمانوں کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ میرے مولا ہم سب کی تمام پریشانیاں، تنگ دستی، دکھ درد، محتاجگی سب کو ختم فرما۔ میرے مولا ہم سب پر اپنی خاص نظر رحمت فرما، نظر کرم فرما۔ میرے مولا حلال رزق، حلال ذرائع عطا فرما۔ میرے مولا حرام کی کمائی سے ہمیں بچا۔ میرے مولا شیطان کے شر سے اپنی امان میں رکھ۔ میرے مولا نبی پاک کا سچا پکا امتی بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا قرآن پاک کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا جو بچیاں ابھی رشتے کے لیے پریشان ہیں، ان کو اچھا اور صالح رشتہ عطا فرما۔ میرے مولا جو لوگ بھی پریشان حال ہیں، جن کی مائیں پریشان ہیں، بچے بدتمیزی کرتے ہیں، بچے پوچھتے نہیں ہیں، ان بچوں کو ہدایت عطا فرما۔ میرے مولا ان ماں باپ کو صبر جمیل عطا فرما، اس پر اجر عظیم عطا فرما۔ میرے مولا ہم سب کو نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما۔ قبر کی آزمائش سے بچا، حشر کی آزمائش سے بچا، حسر کی ذلت و رسوائی سے بچا۔ میرے مولا
اپنے نبی پاک کی، اپنے پیارے حبیب کی شفاعت ہمیں نصیب فرما۔ میرے مولا جب قبر میں پہنچ جائے، جب انگوٹھے باندھ دیے جائیں، جب کفن پہنا دیا جائے اور زمین بھی اپنے اندر چھپا لے، میرے مولا اس وقت تو رحم کرنا۔ میرے مولا اگر یہ رمضان ہمارے آخری رمضان ہے تو میرے مولا تو ہماری پکی اور کامل مغفرت فرما دے۔ میرے مولا ہمارے رزق کو وسیع و عریض فرما۔ میرے مولا فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، فلسطین کے مسلمانوں کو عروج اور غلبہ نصیب فرما۔ فلسطین کے مسلمانوں پر جو آزمائش آ رہی ہے میرے مولا ان کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو عروج اور نصرت عطا فرما، ان کو فتح عطا فرما، کفار کی نسبت انہیں فتح عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ ایک بار کومنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا اپنے پورے نام کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک جائے۔ آپ کی ایک آمین سے اگر آپ کی ایک آمین بھی قبول ہو گئی تو سارے دعا مانگنے والوں کی اللہ پاک دعاؤں کو قبول فرما لے گا۔ اللہ والوں ایک بار آمین ضرور لکھیے گا، پورے نام کے ساتھ لکھیے گا، آپ لوگوں کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اللہ والوں باوضو مصلی پر بیٹھ کر ایک بار نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کے فوراً بعد اپنی آنکھوں کو بند کر لیں، اپنی مقصد کی نیت کرنی ہے۔ مقصد کوئی بھی ہو سکتا ہے، حاجت کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ میں نے جیسا کہ آپ سے کہا کہ آج ناممکن حاجت کا ذکر کریں، جو بالکل ناممکن ہے، آج اس حاجت کو اپنے ذہن میں رکھیں اور تعوذ اور تسمیہ پڑھ کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور اس کے بعد یہ تصور کرنا ہے کہ دنیا سے تعلق ختم، اللہ پاک کی بارگاہ میں موجود ہیں، یا پھر مسجد نبوی میں آقا دو عالم کے روزے سے منسلک ہو کر پڑھ رہے ہیں، اور وہاں جا کر آپ لوگوں نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اپنا تصور بنانا ہے کہ دنیا سے تعلق ختم ہو گیا۔ آج جمعرات کا دن ہے، یہ قبولیت کا دن ہے، اور رمضان المبارک کی یہ پہلی جمعرات بھی ہے، 9 چندی جمعرات ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کا ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ رب کریم کو اتنا پسند ہے کہ جب کوئی بندہ رب کی بڑائی بیان کرتا ہے، جب کوئی بندہ رب کی عظمت کو بیان کرتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے۔ رب کریم یقین کرے اپنی عظمت اتنی پسند کرتا ہے، اپنی بڑائی اتنی پسند کرتا ہے کہ جو بندہ رب کی بڑائی کرتا ہے، جو بندہ رب کے نام کو پکارتا ہے، جس طرح سے 5 ٹائم اذان ہوتی ہے اور ہر اذان میں منادی کیا کہتا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کی ندائیں آتی ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں پہلے نمبر پہ جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ بھی اللہ اکبر کا ہے۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ یہ تقدیر اللہ کو اتنی پسند ہے، یہ وظیفہ اللہ کو اتنا پسند ہے کہ نماز میں 6 بار پکارا جاتا ہے، اور ہر رکعت میں ہم لوگ بار بار کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ سب سے بڑا ہے۔ اللہ پاک کو یہ تسبیح اتنی پسند ہے، یہ ورد اتنا پسند ہے، لیکن لوگ آج اس ورد کو بھلا بیٹھے ہیں۔ اللہ والوں جب عام دنوں میں، جب عام مہینوں میں ایک شخص، ایک بندہ پڑھتا ہے اللہ اکبر تو شیطان اپنے سر پہ خاک ڈال لیتا ہے اور کہتا ہے کہ پورا دن میں تجھے بھڑکاتا رہا، پورا دن میں تجھے پریشان کرتا رہا، تجھے میں نے نمازوں سے روکا، لیکن اب تو نے یہ مجھ پر کیا ظلم ڈھایا کہ تو اللہ اکبر کہنے لگا، رب کی پسندیدہ تسبیح پڑھنے لگا۔ تو وہ یہ بات بولتے ہوئے، چیختے ہوئے خاک اٹھا کے اپنے سر پہ ڈالتا ہے۔ اور جب رمضان المبارک کے مہینے میں جب آپ اسی کو پڑھیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، جب آپ لوگ پڑھیں گے دل سے پڑھیں گے، اور آپ لوگ پہلی جمعرات کو، 9 چندی جمعرات کو اس وظیفے کو پڑھیں گے، خود بتائیں اس کی تاثیر کتنی زیادہ ہو جائے گی، اس کی عظمتیں، اس کی برکتیں کتنی زیادہ بڑھ جائیں گی۔ اللہ والوں جب جب آپ کی زبان سے اللہ اکبر نکل رہا ہو، آپ دل ہی دل میں رب کریم سے ضد کریں کہ مولا کریم اپنی بڑائی کے مطابق میری تمام حاجت کو پورا فرما، اپنی بڑائی کے مطابق میری غیب سے مدد فرما۔ اللہ اکبر رب سب سے بڑا ہے۔ جب کوئی بندہ اس فانی دنیا میں اللہ اکبر پڑھتا ہے تو اللہ پاک بڑا خوش ہوتا ہے۔ صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔
11 टाइम्स आप लोगों ने अल्लाह अकबर को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये 100% गारंटी वाला वजीफा है, 100% मुस्तनद अमल है, और ऐसा मुस्तनद अमल है कि जिस बंदे ने भी इस वजीफे को पढ़ लिया तो दोबारा उसको कोई और हाजत नहीं होगी। अल्लाह पाक आज सब कुछ उसको नवाज देंगे। उसके बाद दूसरे नंबर में फौरन से जब आपने 11 बार अल्लाह अकबर पढ़ लिया, उसके बाद फौरी अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ये सूरतुल इखलास का है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। इस सूरह मुबारका को सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। अल्लाह वालों, जो शख्स सूरतुल इखलास को 3 बार पढ़ता है, अल्लाह पाक एक मकबूल कुरान पाक का सवाब उसके नामे अमाल में लिख देते हैं। लेकिन ये जो महीना है ये रमजानुल मुबारक का महीना है, और ये जो दिन है ये 9 चंदी जुमेरात है। जब कोई अल्लाह वाला रोजे की हालत में 3 बार पढ़ता है कुल हु अल्लाहु अहद, तो एक के इवज 70 अता मिलते हैं, यानी कि 210 कुरान पाक का आपको सवाब मिलेगा। 210 कुरान पाक का जो बंदा सवाब हासिल करना चाहता है, अल्लाह अकबर पढ़ने के बाद 11 बार सूरतुल इखलास को सिर्फ 3 बार पढ़ ले। जो तरीकेकार मैंने आपको बताया उसके मुताबिक पढ़ना है, ना कम ना ज्यादा। वैसे तो पूरे दिन में जितना आपका दिल करे आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जब इस वजीफे को पढ़ने बैठे सिर्फ और सिर्फ 3 बार आप लोगों ने कुल हु अल्लाहु अहद सूरतुल इखलास को पढ़ लेना है। जब 3 बार सूरतुल इखलास को पढ़ लें, अब आप लोगों ने क्या करना है, अब तीसरे नंबर पे आप लोगों ने कौन सा वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा भी बड़ा मुजर्रफ है। ये वजीफा ऐसा वजीफा है कि जब आप लोग अल्लाह पाक की सिफत को पुकारते हैं, जब अल्लाह पाक की सिफत या वहाबू को पुकारते हैं, तो अल्लाह पाक आपको फिर अता फरमाता है। फिर वो खोलता है आपकी गिरा, आपकी बंद तकदीर को खोल के रख देता है, क्योंकि या वहाबू का विर्द करना ये बहुत इबादत है। ये रब का इसमें आजम है, या वहाबू या वहाबू या वहाबू या वहाबू। इसको आप लोग पढ़ना शुरू कर दें। सिर्फ और सिर्फ 11 बार आपने पढ़ना है। अब तीसरा, चौथा और सबसे आखिरी वजीफा, जिसके बाद आप लोगों का ये अमल मुकम्मल हो जाएगा, 9 चंदी जुमेरात का आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। वो वजीफा कौन सा है जो आखिरी नंबर पे आप लोगों ने पढ़ना है। अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते हुए आप लोगों ने अपनी आंखों को बंद करना है, आंखें बंद करके पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, सिर्फ इतना पढ़ना है, अस्तगफिरुल्लाह। जब कोई बंदा सच्चे दिल से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है और अल्लाह पाक से तौबा को तलब कर लेता है, तो अल्लाह पाक उसकी कामिल मगफिरत फरमा देता है, और मगफिरत भी ऐसी फरमाता है कि उसके गुनाहों को नेकियों से तब्दील भी फरमा देता है। यानी जितना उसने गुनाह करे उसके एवज नेकियां लिख देता है। रब इतना गफूर और रहीम है, रब अपने बंदे से इतनी मोहब्बत करता है, तो क्यों ना आज बंदा भी रब से मोहब्बत करे, अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कर ले। और तौबा करने का एक सबसे खास अमल बता रहा हूं, अपनी आंखें बंद करे, तन्हाई में बैठकर रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए, पहले गिड़गिड़ाएं, पहले रोएं, रब से बातें करें, और बात करने के बाद फिर आप लोगों ने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है, दिल से पढ़ना है। अगर किसी मुसलमान के दिल ने एक बार अल्लाह कह दिया, 72,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है। 72,000 मरतबा कुरान करीम पढ़ने का सवाब मिलता है। अल्लाह वालों, रब इतना गफूर रहीम है, लेकिन एक बार दिल आपका पढ़े, मुंह से नहीं दिल से आपने पढ़ना है। दिल कहे अल्लाहू, अल्लाहू कह दे या अल्लाह कह दे, 72,000 कुरान पाक पढ़ने का सवाब आपके नामे अमाल में लिख दिया जाएगा। अल्लाह वालों, ये वो मुकद्दर को बदल देने वाली घड़ियां हैं कि इनके बारे में कोई नहीं बताएगा। इस तरीके के वज़ाइफ, इस तरीके के मुस्तनद अमल कोई नहीं बताएगा। अल्लाह वालों, ये आपको सिर्फ हमारे चैनल से मिलेंगे। इस तरीके के मुस्तनद वज़ाइफ जो कि काट करते हैं, जो कि आजमाए हुए अमल होते हैं, हमारे कमेंट सेक्शन भरे हुए हैं, हमारी ईमेल्स भरी हुई हैं, लोग दुआएं देते हैं, लोग इतनी इतनी दुआएं देते हैं कि वजीफों से उनको फायदा भी बहुत ज्यादा होता है। क्योंकि हमारी शुरुआत से ये ख्वाहिश रही है कि हम दीन और इस्लाम की जो भी मुसलमान भाई हैं, जो भी दुखियारे परेशान हैं, उनकी मदद करें। अल्लाह वालों, सिर्फ मुसलमान ही नहीं,
بہت سارے ایسے غیر مسلم بھی ہیں جو کہ ہمارے پاس آتے ہیں، ہم ان کو وظائف بتاتے ہیں، وہ وظائف پڑھتے ہیں اور اللہ پاک ان کو کامیابیوں کی طرف لے جاتا ہے۔ اللہ والوں، یہ کیونکہ اللہ پاک سب کا ہے، ہم کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین، تمام عالمین کا رب، تمام عالمین کا رب۔ رب صرف مسلمانوں کا نہیں ہے، رب سب کا رب ہے۔ تو لہٰذا اگر اللہ پاک کسی سے کوئی کام لینا چاہتا ہے تو رب اس سے کام لے لیتا ہے۔ آپ نہیں کریں گے، کوئی اور آ جائے گا، رب ریپلیس فرما دے گا۔ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آپ لوگ رب کے لیے کھڑے ہوں، آپ لوگ رب کے لیے کھڑے ہوں۔ فلسطین کے اتنے مسئلے چل رہے ہیں لیکن سارے مسلمان بھائی خاموش بیٹھے ہیں۔ سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیوز چلا دی، دوسروں کو 10 بار بول دیا، بس یہ سمجھے کہ ہمارا کام ہو گیا۔ اسٹیٹس پہ ٹک ٹاکس لگا دی اور ہم لوگوں نے یوٹیوب کے اوپر آگے چند باتیں کر دی، یہ ہم لوگوں کا دین ہو گیا ہے۔ ہم نے اللہ کو راضی کر لیا، ہم تو بندوں کو راضی کر رہے ہیں، ہم دکھاوا کر رہے ہیں۔ اصل وہ ہے جو آپ کی نیت ہے۔ جب ہی میں ہر وظائف میں کہتا ہوں نیت صاف رکھو، نیت پاک رکھو۔ اللہ پاک شکلیں نہیں دیکھتا، اللہ پاک اعمال بھی نہیں دیکھتا، اللہ پاک آپ کی نیت دیکھتا ہے۔ نیت جتنی خالص ہوگی اتنا آپ کو اجر عظیم ملے گا۔ تو اللہ والوں، امید کرتا ہوں آج کا وظیفہ، آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، آج کا ہمارا یہ عمل آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے، وظیفہ اچھا لگا ہے تو دوستوں کا ضرور شیئر کریے گا۔ اللہ پاک کے 99 نام ہیں، اللہ پاک کے اچھے اچھے نام ہیں، ان میں سے ایک نام ضرور کمنٹ سیکشن میں لکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔